जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा, मैं एक्चुअली आपको समझाने लगा हूँ, ख़ास तौर पर मेरे जो मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स हैं, चूँकि उनका ताल्लुक अकाउंटिंग एंड फाइनेंस से है, बिज़नेस एजुकेशन से। तो मैं आपको ना आज बिज़नेस टर्म में ही समझाऊँगा कि रिश्तों की इम्पोर्टेंस क्या है और ये रिश्ते कितने ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। अच्छा चलें, अगर आप लोग बिज़नेस के स्टूडेंट नहीं भी हैं, फिर भी इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा, मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करूँगा कि मैं लेक्चर इतना सिंपल करके आपको समझाऊँ, ताकि आपको समझ आ जाए कि रिश्तों की इम्पोर्टेंस कितनी ज़्यादा है। अच्छा, पहले मैं आपको ये बता दूँ कि कुरान पाक में ना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रिश्तों की इम्पोर्टेंस पे बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया है। ख़ास तौर पे अगर आप सूरह बकरा भी अगर आप पढ़ें, तो उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है कि सबसे पहले आपने शिर्क नहीं करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना। अल्लाह रब्बुल आलमीन वहदहू ला शरीक हैं। और इसमें भी मैं आपको एक बड़ी खूबसूरत बात बताता हूँ। मैं शिर्क को समझता हूँ कि वो इबादत जो है ना, बेसिकली उसको मैं मोहब्बत के ज़रिए से समझता हूँ। यानी कि पूरी कायनात में मेरी ज़ात पे अगर मोहब्बत करने का सबसे ज़्यादा हक है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का, कि मैं सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह रब्बुल आलमीन को दूँ। देखें, मेरी लाइफ में और भी रिश्ते हैं, मेरे पेरेंट्स भी हैं, मेरी वाइफ भी हैं, मेरे बच्चे भी हैं, मेरे स्टूडेंट्स भी हैं, मेरे फ्रेंड्स भी हैं, रिश्तेदार भी हैं, बहन-भाई भी हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंस अगर मैंने किसी रिश्ते को देनी है, वो जो रिलेशनशिप है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ है। और मैंने अल्लाह का रिलेशनशिप टॉप पे रखना है, फिर बाकी रिलेशनशिप को अल्लाह ही की गाइडेंस के तहत निभाना है। अगर मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत को सेकेंडरी रखता हूँ और प्राइमरी में किसी और की मोहब्बत रखता हूँ, जैसे लेट्स सपोज मैं अपनी बीवी से अल्लाह से ज़्यादा मोहब्बत करूँ, या मैं अपने माँ-बाप से अल्लाह से बढ़कर मोहब्बत करूँ, तो फिर इसका मतलब ये है कि मैं इबादत का जो असल मग़ज़ है, उसको मैं अचीव नहीं कर पा रहा। ठीक है? तो सबसे पहले आपने अल्लाह पाक की ज़ात के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना। अल्लाह ही वाहदहू ला शरीक है। उनके अहकामात जो हैं, वो आपने एज़ इट इज़ फ़ॉलो करने हैं, जैसे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आपको बताए। और आप अल्लाह पाक को क्लियर कट कहेंगे, या रब्बुल आलमीन, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपकी अताअत कबूल कर ली। या रब्बुल आलमीन, मैं रिपीट कर रहा हूँ, स्टूडेंट सुने, आप कहें, या रब्बुल आलमीन, मैंने आपकी अताअत आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ कबूल कर ली। यानी कि मैं रसूलुल्लाह के साथ हो गया और मैंने आपकी अताअत कबूल कर ली। अब मैं आपकी गाइडेंस के मुताबिक ही ज़िंदगी गुज़ारूँगा। उसके बाद फिर आपने सेकंड है वालिदैन के साथ हुस्न सलूक, फिर रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक, फिर अजीज़ व क़ारिब को उनका हक देना, फिर यतीम व मस्कीनों का ख्याल रखना, फिर लोगों के साथ खुश अखलाकी से बात करना, फिर नमाज कायम करना और फिर ज़कात देना। और आज मैं आपको समझाने लगा हूँ रिश्तों की इम्पोर्टेंस, कि अल्लाह ताला ने क्यों कुरान करीम में बार बार ये हुक्म दिया है कि मिलजुल के रहो, आपस में एक दूसरे का ख्याल रखो। वजह यह है कि अगर आप मिलजुल के रहेंगे, तो जो ओवरऑल सक्सेस है, आप उसको अचीव कर सकेंगे। देखें, मैं अकेला कुछ भी नहीं हूँ, लेकिन मैं अगर अपने भाई के साथ मिल के रहूँगा, तो 1 + 1 2 नहीं होते, 1 + 1 हमारी सोशल लैंग्वेज में 1 + 1 11 होते हैं। तो आप लोग जब मिल-जुल के रहते हैं, रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करते हैं, दिल को बड़ा रखते हैं, लोगों की जो बातें हैं, उनको दरगुज़र करते हैं, मोहब्बत के साथ रहते हैं, लोगों की कमियों को इग्नोर करते हैं, तो उससे अल्टीमेटली होता ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको एक जो है ना वो एक अचीवमेंट देते हैं, आपको सक्सेस देते हैं। क्योंकि जो काम आप कर सकते हैं, वो आपका भाई नहीं कर सकता, और जो काम आपका भाई कर सकता है, वो आप नहीं कर सकता। मैं आपको ना एक एग्ज़ाम्पल्स के साथ समझाने लगा हूँ, आप प्लीज़ ये इसको ज़रा देखिए। अगर मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ, तो आप ये देखिए, जैसे लेट्स सपोज़ मैंने एक प्रॉफ़िट और लॉस स्टेटमेंट बनाई हुई है, और उसमें ये देखिए डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं। जैसे हम लोग टॉप पे सेल्स लिखते हैं, फिर हम उसमें से कॉस्ट ऑफ सेल लेस करते हैं, फिर हमारे पास ग्रॉस प्रॉफिट आ जाता है, फिर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, फिर एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट, फिर हमारे पास फाइनेंस कॉस्ट आ जाती है, फिर प्रॉफिट बिफोर टैक्स आता है, फिर टैक्स और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। अच्छा, जो मेरे बिजनेस के स्टूडेंट्स हैं, वो तो इसको फौरी समझ जाएंगे, लेकिन मैं ओवरऑल ऑडियंस से भी खिताब कर रहा हूँ, आप भी इंशाल्लाह समझ जाओगे। अच्छा, फर्ज करें आपकी बिजनेस की जो सेल्स हैं वो 600 मिलियंस हैं, तो आप देखिए आपका पूरा बिजनेस जो है वो ओवरऑल प्रॉफिट में आ गया, क्योंकि जो सेल्स हैं वो सेल्स डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट कर रही है, कॉस्ट ऑफ सेल प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन मार्केटिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट एडमिन डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, फाइनेंस कॉस्ट फाइनेंस डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और टैक्स अकाउंटिंग डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो सर, जब ये सारे डिपार्टमेंट आपस में कोऑर्डिनेट करते हैं
اور سارے ڈپارٹمنٹ جب آپس میں کوآرڈینیٹ کر کے ایک دوسرے کے ٹارگیٹس کو سمجھتے ہیں، سنکرونائزیشن کے ساتھ آپریشنز کو سر انجام دیتے ہیں، تو آپ دیکھیے آپ کے اوور آل جو بزنس ہے وہ پروفٹ میں آ جائے گا۔ اچھا، اس کے برعکس آپ یہ دیکھیے، فرض کریں آپ کا جو سیلز ڈپارٹمنٹ ہے وہ پور پرفارم کر رہا ہے، لیٹ سے سیلز کم ہے، اب میں سیلز اگر چینج کرتا ہوں تو اگر باقی ڈپارٹمنٹ افیکٹولی بھی پرفارم کریں تب بھی آپ کا بزنس لاس میں جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم مل جل کے رہتے ہیں، بہن بھائی آپس میں رہتے ہیں، رشتہ دار مل جل کے رہتے ہیں، تو آپ اوور آل سکسیس اچیو کریں گے، وہ سکسیس جو اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو دینا چاہتا ہے۔ جیسا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے خلافت کا وعدہ دیا، تو اللہ خلافت دے گا کیونکہ آپ سارے مل جل کے اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں۔ لیکن اگر ہم میں سے کوئی ایک بھی اللہ رب العالمین کی نافرمانی کر رہا ہے تو وہ اس چیز کو ذہن میں رکھے کہ اس کی اس پور کوآرڈینیشن کی وجہ سے اس کا افیکٹ پوری سوسائٹی کو جائے گا۔ تو سر میں آج آپ کو ایک بات بتاؤں، آج مجھے سمجھ آتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے کیوں جہنم اور جنت کا وعدہ کیا، کیونکہ جو اللہ کی ہدایت پہ چل رہے ہیں، جو اللہ رب العالمین کی ہدایت پہ چل رہے ہیں، وہ ان کا ایفیکٹ پوری سوسائٹی پہ جا رہا ہے۔ جیسے اس بزنس میں ڈپارٹمنٹس کی پرفارمنس کا ایفیکٹ پوری پروفیٹیبلٹی کو جا رہا ہے، تو وہ ڈیزرو کرتے ہیں جنت۔ لیکن جو پور کوآرڈینیشن دے رہے ہیں، جو ظلم کر رہے ہیں، ان کی وجہ سے پوری سوسائٹی اس چیز کو اچیو نہیں کر پا رہی جو ان کو اچیو کرنا چاہیے تھا، تو اس کی وجہ سے وہ لاس میں جا رہے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس پہ بڑا زور دیا ہے کہ ہم مل جل کے رہیں۔ اور آپ کو ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتاتا ہوں کہ قرآن کریم میں زیادہ تر آیات معاشرے کو ڈیولپ کرنے کے لیے، سوسائٹی کو ڈیولپ کرنے کے لیے، انصاف کرو، چوری نہ کرو، قتل نہ کرو، زنا نہ کرو، اپنی نظروں کو نیچے رکھو۔ آپ یقین مانیں، آپ قرآن پاک پڑھیں گے آپ کو اتنا مزہ آئے گا اور آپ اللہ کا اتنا شکر ادا کریں گے، پروردگار آپ کو ہماری سوسائٹی کی اتنی فکر ہے، آپ کو اتنی فکر ہے کہ آپ لوگ اتنا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ مل جل کے رہیں۔ اور آپ یقین مانیے، میں نے ایک دفعہ سورہ بقرہ میں پڑھا تھا، یہ غالباً سورہ آل عمران میں، مجھے یاد نہیں ہے، اور میں نے جب وہ آیات سنی تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو خیرات کر کے جتاتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے جیسے انہوں نے ایک رائی کا دانہ پہاڑ کی بلندی پہ جا کے رکھ دیا اور وہ لڑک کے واپس آ گیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم کسی سے دو میٹھے بول بولو تو یہ زیادہ افضل ہے اس خیرات سے جو تم جتاؤ۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بھائی اگر تم خیرات کر کے جتا رہے ہو تو وہ نہ کرو میرے بندوں پہ، بہتر یہ ہے کہ تم دو میٹھے بول بول دو۔ پھر اللہ فرماتا ہے کہ عزتیں اللہ کی ہے، اور جو عزت کا طالب ہو اس کو چاہیے کہ وہ پاکیزہ قول بولے اور اعمال صالحہ کرے۔ پھر اگر آپ سورہ حجرات پڑھیں تو پوری کی پوری سوسائٹی پہ غیبت نہ کرو، جھوٹ نہ بولو، چغلی نہ کرو۔ تو نٹ شیل سر یہ نکلا کہ ہم لوگ دلوں کو بڑا کریں۔ اچھا، دل کو ہم کیسے بڑا کریں گے، دل کی تنگی سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ آپ قرآن پاک پڑھیں، آپ قرآن پاک کی آیت پہ غور کریں، روشن آیات ہیں۔ جب آپ غور کریں گے آپ کو اللہ پاک کے احکامات آپ سمجھیں گے، اس پر عمل کریں گے تو آٹومیٹکلی آپ کا دل بڑا ہوتا جائے گا، آپ لوگوں کی خطاؤں کو معاف کرنا شروع کر دیں گے اور آپ مل جل کے رہنا شروع کر دیں گے۔ تو دیکھیے نا، اسی طرح میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں۔ فرض کریں سیلز ڈپارٹمنٹ ہے، وہ 6000 ملین سیلز کر رہا ہے، اور آپ دیکھیں سیلنگ ڈسٹریبیوشن کی کاسٹ بھی کم ہے، ایڈمنسٹریٹو کی کاسٹ بھی کم ہے، فائنینس کاسٹ، اچھا لیٹ سے فائنینس کاسٹ جو ہے وہ 40,000 ملین کاسٹ دے رہا ہے، تو آپ دیکھیں آپ کا بزنس سٹل پھر لاس میں۔ اس کا مطلب یہ کہ پوری آرگنائزیشن جو ہے وہ اچھا پرفارم کر رہی ہے لیکن ایک ڈپارٹمنٹ کے پور پرفارم کرنے کی وجہ سے پورا بزنس لاس میں چلا گیا۔ یعنی کہ گھر میں اگر 3 بھائی ہیں اور تینوں اللہ کی پیروی کر رہے ہیں لیکن ایک بھائی اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، ظلم کر رہا ہے، تو اس کی وجہ سے وہ ایکچوئل سکسیس باقی بھی اچیو نہیں کر پا رہے جو انہوں نے کرنی تھی، تو پورا گھر ڈسٹرب ہو رہا ہے سر۔ تو آپ نیکی کے راستے پہ آئیے، قرآن پہ غور کریں، اللہ کی گائیڈنس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں، اس سے آپ کو بینیفٹ یہ ہوگا کہ اس سے نہ صرف آپ کو سکسیس ملے گی بلکہ آپ کی وجہ سے دوسروں کو بھی سکسیس ملے گی۔ آپ کی وجہ سے جو دوسرے اپنا پوٹینشیل ہے وہ بھی انشاءاللہ ریئلائز کر پائیں گے، ڈسکور کر پائیں گے۔ جزاک اللہ، تھینک یو ویری مچ۔